सऊदी अरब ने पाकिस्तान से $5 अरब डिपॉजिट की वापसी 3 साल के लिए मौखर कर दी। रोल ओवर से फौरी अदायगियों का दबाव कम हो गया। पाकिस्तान के पास सऊदी अरब के $8 अरब के डिपॉजिट्स हैं। इस साल मुल्क की बैरूनी माली जरूरियात $21 अरब रह गई। और हंगू में खजीना बांडा पुलिस चेक पोस्ट पर दहशतगर्दों का हमला, DSP समेत 5 एहलकार शहीद, 15 जख्मी। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में 4 हमलावर मारे गए। नून लीग नहीं, खूनी लीग, ये हर बार धांधली से वजारत उज़्मा और वजारत आला हासिल करती है। नस्ल दर नस्ल वोट चोरी करती है। आज भी कोई वज़ीर आज़म या वज़ीर आला है तो सिर्फ फॉर्म 47 की वजह से है। बिलावल भुट्टो की फिर नॉन स्टॉप तनकीद, कहा इस जमात का कायद RO इलेक्शन की वजह से 3 बार वज़ीर आज़म बना। ये किस मुंह से धांधली से इनकार कर सकते हैं। PPE चेयरमैन ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन गैर शफाफ करार दे दिए। रीपोलिंग का मुतालबा, गढ़ी दुपट्टा में बोले सियासी मैदान में शिकस्त कबूल है, धांधली किसी सूरत मंजूर नहीं। किसी ने पीपल्स पार्टी को इक़्तिदार तोहफे में नहीं दिया। कश्मीर का फैसला कोई और नहीं, सिर्फ कश्मीरी ही करेंगे। TTI वाले भी अपने हक और कश्मीर के लिए वोट डालें। आजाद कश्मीर की अवाम ने बैलेट के जरिए फैसला सुनाया। सबूत के बगैर धांधली के इल्जाम, शिकस्त छुपाने की नाकाम कोशिश। पीपल्स पार्टी पुरानी रिवायत दोहरा रही है। तारिक फजल चौधरी का जवाब। एक्स पर पैगाम में विफाकी वजीर पार्लिमानी उमूर ने कहा, नून लीग कारकर्दगी की बुनियाद पर जीती। बेबुनियाद इल्जामात अवामी फैसले को मुतनाज़ नहीं बना सकते। वजीर आजम के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली का भी सख्त रद्द-ए-अमल। प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में कहा, बिलावल भुट्टो को ताने देना जेब नहीं देता। ऐसा ही करना है तो ईवान सदर से आगाज करें। डेप्यूटी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट और वजीर आला बलूचिस्तान इस्तीफा दें। गवर्नर KP भी घर जाएं। दोनों जमातों को आजाद कश्मीर के हवाम ने रिजेक्ट कर दिया है। वहां सिर्फ टापे पड़े। कश्मीर की कास को नुकसान पहुंच रहा है। सबको होश के नाम लेना चाहिए। कश्मीर न कश्मोर बनेगा न लाहौर बनेगा। कश्मीर पाकिस्तान का शारग है, शारग रहेगा। कश्मीर कश्मोर बनेगा ना लाहौर। आज़ाद कश्मीर के अवाम ने नून लीग पीपल्स पार्टी को मुस्तरद कर दिया। बैरिस्टर गौहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा दोनों सियासी पार्टियां 40 साल से हुकूमत में हैं, मजीद भी रहना चाहती हैं। कश्मीरियों को बसों से नहीं खरीदा जा सकता। मीरपुर में इलेक्शन नहीं, सिर्फ ठप्पे लगे। ऐसे इंतखाबात जमहूरियत से मजाक हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का इलेक्शन के अगले दोनों मराहिल मुलतवी करने का मुतालबा। आजाद कश्मीर में बैलेट बॉक्स जलाए गए, हमारे पोलिंग एजेंट को मारा गया। इंतखाबात के पहले मरहले में खौफनाक धांधली की गई। एक खास निजाम की आड़ में ये सारा खेल खेला गया। PP रहनुमा राजा परवेज अशरफ की तनकीद। शर्जील मेमन का भी मरियम नवाज के बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल, कहा कयामत तो 2024 में ही आ गई थी। वजीर आला पंजाब धांधली और चोरी के मैंडेट से कुर्सी पर बैठी हैं। नून लीग को कभी अवामी एतमाद नहीं मिला। इनको हटाया जाए तो फिर वोट को इज्जत दो का नारा लगाते हैं। खित्ते में एक और जंग छिड़ गई। तेल तंसीबात पर हमलों के बाद सऊदी अरब की इराक के खिलाफ जवाबी कार्रवाई। पॉपुलर मोबिलाइजेशन फोर्सेस के 20 एहलकार मारे गए, 32 से ज्यादा जख्मी। हमलों की फुटेज भी जारी। सऊदी और अमरीकी कार्रवाई के बाद इराक के वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब मुलतवी। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान के कतर, बहरीन और कुवैत के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ते, इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी मीडिया के मुताबिक दोस्त ममालिक की ईरान नवाज ग्रुपों के हमलों की मजम्मत, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर। मशरिक़ वस्ता में अमन की उम्मीद फिर रोशन। अमेरिका और ईरान मफाहमती यादाश्त की बहाली के करीब पहुंच गए। अमेरिकी मीडिया का दावा। फॉक्स न्यूज के मुताबिक पाकिस्तान, कतर और ओमान तनाज़े के हल में किरदार अदा कर रहे हैं। नया मुआहिदा मफाहमती यादाश्त के दोबारा नफाज की राह हमवार करेगा। आबनाए हुर्मुज़ में आमदरफ्त का निज़ाम कैसे चलाया जाए, मुज़ाकरात कारों की तरीक़ेकार पर इख्तलाफात दूर करने की भरपूर कोशिशें। ईरान ने आबने हुर्मुज़ में मसावी ट्रांजिट रूट्स की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। नायब वज़ीर ख़ारजा काजिम गरीब आबादी कहते हैं, ईरान जुनूबी रास्ते को कभी तस्लीम नहीं करेगा। सीनियर ईरानी ओहदेदार के मुताबिक आबने हुर्मुज़ से मुतालिक फैसला ईरान और ओमान करेंगे। किसी दूसरे मुल्क का कोई किरदार कबूल नहीं। अमरीकी हुकाम ने ईरान के मुतालबात नाकाबिले कबूल करार दे दिए। वाज़ेह किया, ईरान से मुआहिदा राब्ता कारी से मुतलिक है।
کوئی ٹول یا فیس شامل نہیں۔ امن کی کوششوں کے باوجود کشیدگی برقرار، ایران کے امریکی تنصیبات پر حملے، اردن میں ریڈار اور طیاروں کے ہینگرز کو نشانہ بنا ڈالا، سینڈ کام کا کئی میزائل فضا میں ہی تباہ کرنے کا دعویٰ۔ ایران نے معاہدہ نہ کیا تو پک ایکس ماؤنٹین اور جوہری تنصیبات کو نشانہ بنائیں گے، ٹرمپ کی نئی دھمکی۔ فاکس نیوز کو انٹرویو میں کہا، ایرانی حمایت یافتہ ملیشیا دنیا کے لیے کینسر ہے، تہران سے بات چیت جاری رہے گی، ڈیل نہ ہوئی تو شدید حملے کریں گے۔ امریکی صدر کی عراق میں مزاحمتی گروپوں پر سعودی عرب کے ساتھ ہم آہنگی سے حملوں کی تصدیق، بولے کارروائی عراقی حکومت کے ساتھ رابطے کے بعد کی گئی۔ کویتی وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان، وزیراعظم سے ملاقات، علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ شہباز شریف کی کویت اور دیگر خلیجی ممالک پر حملوں کی مذمت، کہا پاکستان خطے میں امن کے لیے مخلص ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے۔ شیخ جرح جابر الاحمد الصباح فیلڈ مارشل عاصم منیر سے بھی ملے۔ ISPR کے مطابق باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تعاون کے فروغ پر بات چیت۔ معزز مہمان نے علاقائی امن اور استحکام کے لیے باہمی تعمیری شراکت داری کو سراہا۔ دشمنوں کے گرد گھیرا مزید تنگ، سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں بڑی کارروائیاں، 32 دہشت گرد مارے گئے، خیبر میں 24 اور نوشکی میں بھارتی سپانسرڈ 8 خوارج ہلاک۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا گیا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا فورسز کو خراج تحسین۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے کہا، سیکیورٹی فورسز نے ملک دشمنوں کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے۔ بھارتی پراکسیز کے خلاف کارروائیاں فورسز کے عزم کا ثبوت ہیں۔ لاہور کے قریب فیروز والا میں سیلاب سے تباہی، پٹھان کالونی سمیت 14 دیہات متاثر، رچنا ٹاؤن میں لوگوں نے چھتوں پر پناہ لے لی۔ علاقے میں 7 روز سے بجلی بند، رابطے منقطع، سما کی صورتحال پر مسلسل نظر، دوسرے روز بھی بھرپور کوریج۔ معاملہ اٹھانے پر انتظامیہ کو ہوش آ گیا، متاثرین کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن۔ کلا 27 ریلوے پل متاثر ہونے سے شالیمار ایکسپریس 1 ماہ کے لیے معطل، کراکرم ایکسپریس کا روٹ تبدیل کر دیا گیا۔ بھارت کی آبی جارحیت برقرار، سلال ڈیم سے مزید پانی چھوڑ دیا، 90,000 کیوسیک کا ریلا اگلے 18 گھنٹے میں پاکستان پہنچنے کا امکان۔ دریاؤں میں سیلابی صورتحال، دریائے چناب میں ہیڈ تریمو پر پانی کا بہاؤ تیز، 18,000 کے 30 سے زائد دیہات ڈوب گئے۔ پنڈی بھٹیا کے مقام پر دریائے کٹاؤ، پانی آبادیوں میں داخل، وزیرآباد میں نالا پلکھو اوور فلو، 15 دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ دریائے راوی میں بھی سیلاب، کمالیہ میں سینکڑوں ایکڑ پہ کھڑی فصلیں زیر آب۔ دریائے سندھ میں گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح مسلسل بلند۔ مانسون کا نیا سپیل، اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور میں موسلادھار بارش، گجرانوالہ میں نشیبی علاقے اور گلی محلے زیر آب، اہم شاہراہوں اور انڈر پاسز میں پانی جمع، حافظ آباد، وزیر آباد، گوجر خان سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی برسات۔ 5 اگست تک ملک بھر میں بارشوں کا الرٹ جاری، شمالی اور بالائی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ راولاکوٹ میں فورسز پر شرپسندوں کا حملہ، 1 رینجر اہلکار شہید، 15 زخمی، مسلح افراد مختلف عمارتوں پر مورچہ بند ہے۔ گرفتار شرپسندوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد ہوا۔ ترجمان آزاد کشمیر پولیس نے کہا، کالعدم ایکشن کمیٹی پرامن تحریک نہیں بلکہ مسلح گروپ ہے، تانے بانے کہیں اور ملتے ہیں۔ مسلح جتھوں نے پولیس اہلکاروں پر حملے کیے، فورسز تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہیں، جہاں حملہ ہوتا ہے صرف وہیں کارروائی کی جاتی ہے۔ لاہور کی غالب مارکیٹ میں دن دہاڑے فائرنگ، مسلح افراد نے کلینک میں گھس کر PTI اوکاڑا کے رہنما کو قتل کر دیا، ڈاکٹر زخمی۔ واقعے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی، ہیلمٹ پہنے ملزمان واضح۔ پولیس کے مطابق تحریک انصاف کے سابق امیدوار عبداللہ طاہر کو شوٹرز کے ذریعے قتل کروایا گیا، مقتول پر پہلے بھی حملہ ہو چکا۔ حکام کا ملزمان کو جلد ٹریس کرنے کا دعویٰ۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اراکین کے لیے تاحیات بلو پاسپورٹ کی شک ختم کرنے کا فیصلہ، قائمہ کمیٹی برائے استحقاق میں مراد بل پر بحث، اراکین اسمبلی کے لیے تاحیات کی بجائے صرف اسمبلی مدت تک بلو پاسپورٹ کے اجراء پر اتفاق، مسودہ جلد ایوان میں پیش ہوگا۔
टैक्स इकट्ठा करें लेकिन लोगों की तौहीन न करें, उन्हें खुदकुशियों पर मजबूर न करें। सेनेट की कायमा कमेटी के रुकन कामिल अली आगा FPR हुकाम पर बरस पड़े। कहा, बिजली के बिलों पर टैक्स की वसूली जबर है, लोगों से जबरदस्ती पैसे निकलवाना हराम है। बिल में जितने टैक्स लगते हैं उनसे 1 यूनिट 84 रुपए का पड़ता है। लाहौर के अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रनवे की आरजी बंदिश, मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना, मुतअद्दिद परवाजें मंसूख, कई ताखीर का शिकार। इमिग्रेशन काउंटर्स पर लंबी कतारें मामूल बन गई, अवाम परेशान।